खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे। और बहार का मौसम शुरू हो चुका है। 15 फरवरी के बाद बहार की आमद होती है, और जहाँ पर ये मौसम बहार का बहुत सारी रंगों, खुशबुओं और फूलों के साथ आता है, वहाँ पे अक्सर लोग हमें ये भी शिकायत करते नज़र आते हैं कि उनको पोलन एलर्जी की जो है वो तकलीफ़ इस मौसम के आने के साथ ही शुरू हो जाती है। तो हम देखते हैं कि वो फिर बहुत ही बजाय इसके कि इस मौसम को एंजॉय करें या स्प्रिंग सीज़न को एंजॉय कर सकें, वो एक तकलीफ़ दे कैफ़ियत में जो है वो दाखिल हो जाते हैं, और वो ये कोशिश कर रहे होते हैं कि कैसे इस पोलन एलर्जी से बचा जाए, और वो कौन सी चीज़ें हैं जिनसे ये ज़्यादा हो जाती है, और इस तरह से किस तरह से हम कुछ ऐसी तदबीर करें कि हमें ये पोलन एलर्जी जो है हमें कम से कम डिस्टर्ब करे और हमें कम तकलीफ़ दे। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे पोलन एलर्जी से मुतालिक कि पोलन एलर्जी क्या होती है, इसकी वजूहात क्या हैं, इसको कैसे हम कौन सी एहतियाती तदाबीर जो है एडॉप्ट करके इसको अवॉइड कर सकते हैं, इससे बचाव कैसे मुमकिन है। और फिर थोड़ी सी हम बात करेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में कि पोलन एलर्जी जिन लोगों को है वो कैसे इससे बचाव और इसका इलाज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैं कोशिश भी है कि मैं इंतहाई आसान अल्फाज में आपको समझा सकूं, और आपको मेरी ये वीडियो कम से कम पोलन एलर्जी के बारे में समझने में और उससे बचाव की जो तदाबीर है उनको इख्तियार करने में आपकी ज़रूर मदद करे। तो मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा फ्रेंड्स। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब हम पोलन एलर्जी की बात करते हैं तो बहुत सारे लोगों में हम देखते हैं कि ये जो पोलन एलर्जी है ये एक मौरूसी बीमारी है, यानी कि ये एलर्जी आपके जीन्स में शामिल होती है। आप जब आपकी फैमिली में, अगर आपके पेरेंट्स में, आपके रिश्तेदारों में से किसी को अगर एलर्जी की शिकायत है तो बहुत ज़्यादा कभी इम्कान है कि आपको भी ये पोलन एलर्जी जो है हो सकती है। अब इसमें डेफ़िनेटली ये लोग बहुत ज़्यादा हसास तबीयत के होते हैं, इनमें ये इतने सेंसिटिव होते हैं कि इनको ये एलर्जी होती है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि अगर किसी की फैमिली में एलर्जी है तो तमाम ही लोगों को ये एलर्जी आगे हो। इसमें से उन लोगों को सिर्फ एलर्जी होने के चांसेस होते हैं जो कि थोड़ी हसास तबीयत के मालिक होते हैं, और जिनकी जो जिस्म या जिनकी बॉडी कुछ सेंसिटिव होती है एलर्जन से। अब हम देखते हैं कि हर साल अरबों की तादाद में ये पोलन जो है दरख्तों से हमारे माहौल में आते हैं, और ये बहुत ज़्यादा इस्लामाबाद की अगर हम बात करें, हमारा जो कैपिटल सिटी है, तो वहाँ पे दरख्तों की तादाद बहुत ज़्यादा है। वहाँ पे ग्रीनरी या हम कहते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म की जो दरख्त हैं, प्लांटेशन बहुत ज़्यादा है, और ख़ास तौर पे मलबरी ट्री या जो शहतूत के दरख्त हैं, जंगली शहतूत है, उसके बारे में ये गुमान किया जाता है कि जी उससे ये पोलन एलर्जी बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन इसके बारे में हतमी तौर पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता। बहरहाल किसी भी दरख्त से हो, ये लाखों की तादाद में ये पोलन जो हैं हर साल मौसम में आते हैं, और वो लोग जो कि इन पोलन से सेंसिटिव होते हैं, सेंसिटाइज होते हैं, उनके जिस्म या उनका इम्यून सिस्टम आप ही समझ लें कि जो ये पोलन एलर्जी के सिम्टम्स हैं या जो पोलन एलर्जी की अलामात है, वो आपकी जिस्म का एक डिफेंस मैकेनिज़्म है। यानी वो आपकी बॉडी एक दफ़ाई निज़ाम के तहत इस एलर्जी को फ़ाइट करने के लिए ये एलर्जी क्रिएट होती है। आपके जिस्म में ऐसी एंटीबॉडीज़ पैदा होती हैं या ऐसे केमिकल पैदा होते हैं जो कि कोशिश करते हैं कि आपको इस एलर्जी से बचाव करें आपका। उसमें सबसे पहले ये होता है कि क्योंकि ये आपकी नाक के ज़रिए आपकी सांस तक शामिल होने का खतरा होता है, तो सबसे पहले आपको जो सिम्टम आता है वो ये होता है कि आपकी नाक जो है वो बंद होना शुरू हो जाती है, यानी कि आपकी नेज़ल ब्लॉकेज होती है। और सबसे पहले पेशेंट कंप्लेन करता है कि मेरी नाक जो है वो उसमें दबाव पड़ा है और वो बंद हो रही है। फिर उसके बाद क्योंकि ये एलर्जेंस आपको इरिटेशन करते हैं, नाक के अंदर जाके नेज़ल म्यूकोज़ा को इरिटेट करते हैं, यानी कि उसके अंदर खुजली की कैफियत होती है। तो नाक बंद होना, नाक में खुजली होना या ख़ारिश होना, ये बहुत कॉमन अलामत है इसकी एलर्जी की। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि जब पीछे जाते हैं गले की तरफ, तो यही जो केमिकल्स आपकी नाक के अंदर पैदा हुए होते हैं या जो नेज़ल म्यूकोज़ा के अंदर जो केमिकल सब्सटेंसेस रिलीज़ होते हैं, वो सिक्रीशंस की या रेशे की फॉर्म में आपके पीछे गले में गिरते हैं। जब आपके गले में ये रेशा जाएगा तो फिर आपके गले में भी दर्द, सोजिश
اور ایک خارش کی کیفیت پیدا ہوگی. پھر وہاں سے آپ کی سانس کی نالیوں کے ذریعے یہ الرجی جو ہے یہ کیمیکلز اور یہ الرجی جو ہے یہ آپ کے پھیپھڑوں تک بھی جا سکتی ہے. اور جب یہ الرجی کا اٹیک شدید نوعیت کا ہو تو یہ آپ کے ایک استھما کے اٹیک کی صورت میں یا دمے کے اٹیک کی صورت میں سامنے آتا ہے. تو یہ الرجی جو ہے یہ پیشنٹ کو بہت زیادہ اس کے لیے ایک شدید نوعیت اختیار کر لیتی ہے اور اس کے لیے بہت ڈسٹربنگ ہوتی ہے. تو اکثر لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ جب فیبرری یا مارچ کا مہینہ شروع ہوتا ہے، فیبرری مارچ اپریل کا، تو اس میں یہ پولن الرجی بہت زیادہ، کیونکہ پولن کاؤنٹ ہوا میں بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو یہ جو سینسٹیو لوگ ہوتے ہیں ان میں الرجی کا انسیڈنس بھی بہت بڑھ جاتا ہے اور الرجی کے کیسز ہمارے سامنے بہت زیادہ رپورٹ ہوتے ہیں. اب اس میں جب ہم احتیاطی تدابیر کی بات کرتے ہیں تو اس میں سب سے ضروری اور سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اس ایریا کو، اس جگہ کو ایوائڈ کریں جہاں پہ یہ پولن کاؤنٹ زیادہ ہے. یا آپ ایسی صورت میں یہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ ان مہینوں میں جو کہ الرجی کا سیزن ہے یا جو بہار کا موسم ہے، اس میں آپ باہر جانا جتنا ایوائڈ کر سکتے ہیں یا جتنا آپ اندر رہ سکتے ہیں وہ آپ کے لیے بہتر ہے. یعنی ایسی صورت میں آپ اپنا ایکسپوجر ایوائڈ کریں. آپ الرجنس کو اپنا ایکسپوجر جو ہے وہ کوشش کریں کہ آپ ایکسپوز نہ ہوں اس طرح کے ماحول میں. پھر اس کے بعد جب اگر آپ کو ناگزیر ہے باہر جانا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ یا تو آپ رومال وغیرہ کے ساتھ یا ماسک کے ساتھ اپنے چہرے کو، اپنے ناک کو ڈھانپ کے رکھیں. یا پھر اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ جناب جو ویزلین ہے یا ہمارے پاس اولیو آئل ہے وہ ناک کے اندر لگا کے آپ اس کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. ویزلین یا اولیو آئل لگانے سے ہوگا یہ کہ جتنے بھی یہ الرجنس ہیں یا مختلف قسم کے جراثیم ہیں، جس میں فلو کی جراثیم، انفلوئنزا کے یا سوائن فلو ہے، اس قسم کے جراثیم بھی آپ کی جو ناک کے ذریعے داخل ہوتے ہیں آپ کے جسم میں، وہ کافی حد تک آپ ان سے بچ سکیں گے اور یہ بچاؤ ممکن ہوگا. تو اس طرح سے احتیاطی تدابیر کے ساتھ آپ الرجنس کو یا الرجی کے اٹیک کو ایوائڈ کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد اگر خدا نخواستہ آپ کو یہ الرجی ہو جاتی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اب اسے آپ کو ہو چکی ہے، آپ کو اس نے انٹریکٹ کر لیا ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کے پاس ڈیفینیٹلی، کیونکہ یہ آپ کو ہر سیزن میں ہوتی ہے، آپ کا جسم آپ کے جسم میں اینٹی باڈیز جو پیدا ہوتی ہیں وہ اس الرجن کو آئیڈینٹیفائی کر لیتی ہیں، اس کی شناخت کر لیتی ہیں اور وہ اس کی آپ کی ریموٹ میموری میں سیف ہو جاتی ہیں. یعنی جیسے کمپیوٹر میں ایک چیز جو ہے وہ ایک فائل سیف ہو جاتی ہے، اسی طرح سے آپ کے جسم کی میموری میں یہ جو الرجن ہوتے ہیں یہ ان کی ایک سیف ہو جاتی ہیں یہ. اور جب بھی آپ کا ایکسپوجر ہوگا اس طرح کی کیمیکلز کے ساتھ، ان پولنس کے ساتھ، تو آپ کی باڈی الرجی کی فارم میں اس کو ریئیکٹ کرے گی اور آپ کو الرجی کی علامات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی. تو آپ کے پاس اگر پچھلے سال والی ادویات پڑی ہیں تو آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں، یا اسی ڈاکٹر سے رجوع کر کے آپ وہ ادویات جو ہے وہ اگر ایکسپائرڈ نہیں ہے تو آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. پھر اسی طرح سے آپ کسی بھی مستند ڈاکٹر کو جو کہ الرجی کو ڈیل کرتی ہوں ان کو دکھائیے، اور وہ آپ کی ہسٹری کے ساتھ آپ کی کلینکل ایگزامینیشن یعنی آپ کا معائنہ کر کے آپ کو پراپر ایڈوائز کریں گے کہ آپ نے کس طرح سے ادویات استعمال کرنی ہیں، اور جو آپ کے سانس کے ایشوز ہیں، آپ کے الرجی کے جو سمٹمز ہیں، علامات ہیں، ان کو وہ ٹریٹ کریں گی. اس کے علاوہ ہمیں الرجی کے خلاف ہمارے پاس ویکسین بھی اویلیبل ہے جو کہ آپ کو کافی حد تک جو ہے اسے پروٹیکٹ کرتی ہے، لیکن وہ اس کا حتمی علاج نہیں ہے اور اس کو مکمل طور پہ ختم کرنا پاسبل نہیں ہے. اس لیے آپ کو الرجی سے آپ بچاؤ کی تدابیر تو اختیار کر سکتے ہیں، لیکن اس کو ہم جڑ سے ختم نہیں کر سکتے. تو آئی ہوپ کہ دوستو اگر آپ کو الرجی کا کچھ ایشو ہے تو آپ ان تدابیر کو اختیار کر کے اور ان احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ الرجنس کو ایوائڈ کر سکتے ہیں، اور کافی حد تک آپ کا جو الرجی کا اٹیک ہے یا اگر آپ کو الرجی کا ایشو ہے تو یہ کافی زیادہ حد تک آپ اس کو بے قابو پا سکتے ہیں اور اپنی روزمرہ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو جاری رکھ سکتے ہیں. اور فرینڈز مجھے بتائیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر کسی اور ٹاپک کے بارے میں آپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے آپ کی قیمتی رائے کا انتظار رہے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.